बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मुज़म्मिल वॉइस ऑफिशियल में खुश आमदीद। आपी कसम से देखो तो ज़रा, मेरा रंग साफ हो ही नहीं रहा। खुद देखो कैसे गोरी चिट्टी हो गई हो। आपी यार अपनी क्रीम दो ना मुझे लगाने के लिए। उर्वा मिनाहिल की तरफ देखकर बोली, मिनाहिल पता नहीं कहाँ से इतनी कंजूस हमारे घर पैदा हो गई हो। तुमने मेरा कंडीशनर भी ख़त्म कर दिया है, चोरी चोरी लगाकर। बस मेरी चीज़ों की दुश्मन हो, कभी अपना कुछ भी ले लिया करो। मनाहिल मुस्कुराने लगी। आपी कसम से क्या है, बस करीम क्या मांग ली, इतनी बातें सुना दी हैं आगे से। रखो पास अपना सब कुछ, मैं मर जाऊंगी अब तुमसे कुछ नहीं मांगूंगी। उर्वा गुस्से से बोली, ठीक है शुक्र करूंगी कुछ ना मांगो मुझसे तो। कुछ टाइम गुजरा, उर्वा आइसक्रीम खा रही थी, मिनाहिल देखने लगी, फिर पास आई। आपी यार मिस यू। उर्वा ने इग्नोर कर दिया। मिनाहिल आइसक्रीम की तरफ देखते हुए बोली, आपी आप तो मेरी जान हो, आपसे बात किए बिना मैं उदास हो जाती हूँ। उर्वा मिनाहिल की आंखों में देखकर बोली, हो ही ना जाओ उदास। मिनाहिल प्यार से बोली, यार आपी मुझे भी दो ना आइसक्रीम। उर्वा मिनाहिल की आंखों में देखकर बोली, याद करो कुछ टाइम पहले कह रही थी मर जाऊंगी लेकिन कुछ मांगूंगी नहीं। मिनाहिल मासूम सा मुंह बनाकर, आपी मैं ऐसी ही बेशर्म सी, चलो अब दो ना आइसक्रीम। उर्वा हंसने लगी, मिनाहिल कोई हाल नहीं तुम्हारा। उर्वा की शादी थी कुछ दिन बाद, घर में खुशियों का समा था। इतने में बाबा आए, बहुत थके हुए से लग रहे थे। मिनाहिल बाबा के पास गई। बाबा जान शॉपिंग के लिए जाना था, कुछ ज़रूरी सामान लेकर आना है। बाबा ने लंबी सांस ली, मेरी बच्ची अपनी माँ के साथ चली जाओ, मैंने अभी बैंक जाना है, दो चार काम और भी। बाबा ने आवाज़ दी, उर्वा की माँ वो इनविटेशन कार्ड सब कुछ भेज दिए हैं ना। बाबा अकेले ही सारे काम देख रहे थे। उर्वा और मिनाहिल बस दो ही बहनें थीं, भाई कोई नहीं था, इसलिए सारी जिम्मेदारी बाबा ही निभा रहे थे। मिनाहिल अफसुर्दा सी हो गई। उर्वा आपी काश हमारा भी कोई भाई होता, आज वो हमारी जिम्मेदारी लेता, बाबा के साथ काम में मदद करता। काश मैं ही लड़का होती। बाबा कितने थक जाते हैं। उर्वा मुस्कुराने लगी। मिनाहिल बस अल्लाह पाक का शुक्र अदा किया करो, परेशान ना हुआ करो। मिनाहिल हाथ पे मेहंदी लगाते हुए बोली, आपी वैसे ना मुझे अल्लाह बहुत जल्द भाई देने वाला है। उर्वा चौंक गई, वाह जी कहाँ से आने वाला है भाई। मिनाहिल ने सुकून की सांस ली, आपके होने वाले वो मेरे तो भाई हुए ना। उर्वा कुछ शर्माई, फिर मिनाहिल के सर पे हाथ रखा, हाँ ना बिल्कुल तुम्हारे तो भाई होंगे ना। अभी मैं तो उनके साथ घूमने भी जाया करूँगी, उनको एक अच्छी बहन बनकर दिखाऊंगी, आपसे भी ज़्यादा प्यार दूंगी। उर्वा की आंखों में आंसू आ गए। मिनाहिल भाई के लिए तड़पती हो ना, काश हमारा कोई भाई होता। मिनाहिल की आंख भर आई, आपी अब आपके शौहर होंगे ना मेरे भाई। इतने में माँ कमरे में आई, या खुदाया क्या कर रही हो तुम दोनों, पार्लर कब जाना है तुम दोनों ने। मिनाहिल शरारत करते हुए बोली, वैसे अम्मी आप भी चलें साथ, आपको भी मेकअप करवा कर लाते हैं। माँ डांट कर बोली, सारी ज़िंदगी ऐसे ही गुजार दी, अब इस उम्र में ये उल्टे काम करूँ मैं। जाओ उठ और पार्लर चली जाओ। कल मेहंदी थी, घर की साफ़ सफाई का काम ख़त्म हो गया था। उर्वा कमरे में लेटी हुई थी, दानिश का फ़ोन सुन रही थी। दानिश उर्वा का होने वाला शौहर था। मिनाहिल पास आकर बैठ गई, हाय आपी भाई को तंग कर रही हो क्या। उर्वा मिनाहिल की तरफ देखकर बोली, मिनाहिल की बच्ची जाओ अपने कमरे में। मिनाहिल ने मोबाइल छीन लिया, मैं भी अपने भाई से बात करूंगी। दानिश भाई कैसे हो, दानिश प्यार से बोला। मैं बिल्कुल ठीक, मेरी साली साहिबा कैसी हैं। मिनाहिल हंसने लगी, दानिश भाई मैं आपकी साली नहीं बहन हूँ। दानिश भाई वैसे क्या पहन रहे हैं बारात वाले दिन, दानिश मोहब्बत भरे अंदाज में बोला। जो मेरी साली का हुक्म हो। अच्छा दानिश भाई आप 3 पीस पहन लेना, आप वैसे भी शहजादे हो, प्यारे लगेंगे आप बहुत। मेहंदी की रस्म अदा हुई। उर्वा बहुत खूबसूरत लग रही थी, खुश भी थी, एक बेचैनी भी थी। हम बेटियों के नसीब भी कितने अजीब हैं, जिस घर में जवान होती हैं, जिस घर को सजा संवार कर रखती हैं, पल भर में वो पराया हो जाता है। मिनाहिल पास आई, आपी आप आज मुझे छोड़कर अपने घर चली जाएंगी, मैं तो आपके बिना नहीं रह सकती। उर्वा ने खुद को संभालते हुए कहा, मिनाहिल मेरी जान, अम्मी पापा का बहुत ख्याल रखना, अब समझदार हो जाओ, खाना बनाना सीख लेना, अम्मी को ज़्यादा तंग ना करना। मिनाहिल उर्वा के सीने से लग गई, अब भी क्यों हमारे नसीब ऐसे हैं।
माँ बाप से जुदा होकर उम्र भर सफ़र करना पड़ता है। उर्वा मुस्कुराई। रस्में दुनिया है ना मिनाहिल, आज मैं विदा हो रही हूँ, कल तुम भी चली जाओगी। बारात आ गई, निकाह हुआ। उर्वा दानिश की बीवी बनकर रुखसत हो गई। कुछ दिन गुजरे, उर्वा कहने लगी, दानिश, मिनाहिल आपको बहुत याद कर रही थी, कह रही थी भाई को कहो मिलने आए। दानिश हल्का सा मुस्कुराया। अच्छा, मिनाहिल ने याद किया है तो आज ही चलते हैं उससे मिलने। उर्वा तुम भी जल्दी से रेडी हो जाओ, मैं बाजार से जाकर आता हूँ, फिर चलते हैं मिनाहिल के पास। उर्वा जल्दी से रेडी हुई। मिनाहिल को फ़ोन किया। मिनाहिल क्या कर रही हो? मिनाहिल सोई हुई थी। कुछ नहीं आपी, सोई हुई थी। अच्छा, मैं और तुम्हारा भाई आ रहे हैं। मिनाहिल खुशी से चिल्लाने लगी। सच्ची आपी? मिनाहिल ने कॉल बंद की। बाबा बाजार ही गए हुए थे। बाबा को कॉल की। बाबा जान, बाजार से कुछ स्पेशल लेते आना, मेरा भाई आ रहा है आज। माँ देखकर मुस्कुराई। कितनी खुश होती है दानिश का नाम सुनकर, पागल सी मेरी बच्ची। दानिश का पसंदीदा आलू कीमा बना रही थी। इतने में दरवाजे पे दस्तक हुई। मिनाहिल ने दौड़ते हुए जाकर दरवाज़ा खोला। सामने उर्वा और दानिश थे। उर्वा से मिली, फिर दानिश से हाथ मिलाया। भाई दानिश, आप भी ना बहुत बेवफा हैं, आज पूरे 2 महीने के बाद आए हैं आप। दानिश मुस्कुराने लगा। लो जी, आपने कभी बुलाया ही नहीं तो मैं कैसे आता। दानिश मिनाहिल के चेहरे की जानिब देखने लगा। मिनाहिल आज बहुत बहुत खूबसूरत लग रही थी। बड़ी पलकें, प्यारे से होंठ, मुस्कुराए तो जैसे जुगनू सजदे में हो। मिनाहिल ने पानी दिया, पास बैठ गई। दानिश भाई, उर्वा भी आपको तंग तो नहीं करती ना? दानिश ने आहिस्ता से कहा। बिल्कुल भी नहीं, उर्वा तो बहुत अच्छी है। माँ ने सर पे हाथ फेरा। मेरे बच्चे कैसे हो? मिनाहिल दानिश के पास बैठी हुई थी। माँ ने मिनाहिल से कहा, जाओ देखो खाना तैयार हुआ या नहीं। मिनाहिल उर्वा से कहने लगी, आप भी जाओ, आप देखो ना जाकर, मुझे अपने भाई से बहुत सी बातें करनी हैं। उर्वा खा जाने वाली नज़रों से देखकर बोली, मिनाहिल की बच्ची, तेरा भाई यही है, करती रहना बातें। दानिश के पास बैठी थी। भाई दानिश, आपके लिए मैंने स्पेशल आलू कीमा बनाया है। शाम हुई। घर के पास ही एक पार्क था। मिनाहिल कहने लगी, भाई पार्क चलें घूमने। अम्मी ने मना भी किया लेकिन मिनाहिल जिद करती रही। उर्वा भी साथ थी। मिनाहिल ने पिंक फ्रॉक पहनी थी जो बहुत खूबसूरत लग रही थी। दानिश मिनाहिल को देखने गया, सोच में गुम हो गया। यार मिनाहिल कितनी प्यारी है, मैंने मिनाहिल से क्यों शादी नहीं की। उर्वा घूमते घूमते थक गई थी। कहने लगी, जाओ अब तुम दोनों घूम फिर आओ, मैं तो थक गई हूँ, जब दिल भर जाए तो आ जाना, मैं यहीं बैठी हूँ। मिनाहिल कहने लगी, दानिश भाई चलो आइसक्रीम खाते हैं। दानिश ने मिनाहिल का हाथ पकड़ा। मिनाहिल बहुत प्यारी लग रही हो। मिनाहिल मुस्कुराकर, आपकी बहन जो हूँ प्यारी तो लगूंगी ही। दानिश चिढ़ते हुए, यार क्या भाई भाई लगा रखा है मिनाहिल, हम अच्छे दोस्त बन जाते हैं। मिनाहिल अफसुर्दा सी हुई, दोस्त नहीं भाई। आपको क्या पता आपके आने से मैं कितनी खुश हुई हूँ। अब मेरा भी एक भाई है जो मेरा मान है। दानिश खामोश हो गया। दिन गुजरने लगे। दानिश को उर्वा से ज़्यादा मिनाहिल से चाहत होने लगी। मिनाहिल को मजाक ही मजाक में आई लव यू भी बोल देता। मजाक ही मजाक में हंसते हुए हाथ भी चूम लेता। एक दिन उर्वा दानिश से कहने लगी, दानिश मैं देख रही हूँ आप आजकल मिनाहिल में ज़्यादा ध्यान नहीं दे रहे। दानिश मुस्कुराया। क्या मतलब? उर्वा सख्त लहजे में बोली, दानिश मतलब आप अच्छे से समझते हो, वो आपको अपना भाई कहती है, ये लव यू बोलना, हाथ चूमना, ये सब क्या है। दानिश बात को मजाक में टाल गया। उर्वा तुम भी ना यार, मेरी नीयत कोई गलत थोड़ी है ना। जाओ मेरे लिए चाय बना कर लाओ। उर्वा किचन में गई, परेशान सी थी। दानिश रात को 1 बजे मिनाहिल से फ़ोन पे बात कर रहा था। ये सब क्या हो रहा है। दूसरे दिन मिनाहिल को फ़ोन किया। उर्वा ने सख्त लहजे में पूछा, मिनाहिल कल रात 1 बजे तुम दानिश से बात कर रही थी क्या? मिनाहिल झट से बोली, हाँ आपी, पता नहीं कोई रॉन्ग नंबर से तंग कर रहा था, कितनी बार उसे ब्लॉक करती हूँ वो नए नंबर से आ जाता है, फिर इसलिए दानिश भाई को बताया था उसका। उर्वा ने सुकून का सांस लिया। मिनाहिल पूछने लगी, आपी आप क्यों पूछ रही हैं, सब ठीक है ना? उर्वा ने बात टालते हुए फ़ोन बंद कर दिया। दानिश था कि उर्वा से दूर सा होता जा रहा था। वो पछतावा सा करने लगा। मिनाहिल उर्वा से ज़्यादा खूबसूरत है, न जाने क्यों उससे शादी कर ली। मिनाहिल यार सुनो ना, अपनी तस्वीर तो भेजो, कोई नई बनाई है तो। मिनाहिल पूछने लगी, लो जी
آپ نے میری تصویر کیا کرنی ہے؟ دانش عاشقانہ سے انداز میں، آپ کو دیکھ کر میرے دل کو سکون ملتا ہے۔ مناہل ہنسنے لگی۔ دانش بھائی توبہ کریں، ایسی بات نہیں کرتے، گناہ ہوتا ہے۔ دانش کا دل چاہتا تھا مناہل سے شادی کر لے، لیکن اب ناممکن سا تھا۔ شادی تو نہیں کر سکتا تھا، لیکن ہوس کا کتا دل میں گھر کرنے لگا۔ ایک دن دانش عروہ کے ساتھ آیا ہوا تھا۔ دانش کمرے میں بیٹھا تھا۔ بابا نے کہا، جاؤ پتر، دانش کو چائے دے آؤ کمرے میں ہی۔ مناہل چائے لے کر گئی۔ چائے کا کپ پکڑایا۔ دانش نے مناہل کا ہاتھ پکڑ لیا۔ مناہل ہاتھ چھڑانے کی کوشش کرتی رہی۔ دانش نے ہاتھ چوم لیا۔ مناہل کا جسم کانپنے لگا۔ دانش بھائی ایسا نہ کیا کریں پلیز، مجھے بہت عجیب لگتا ہے۔ دانش ہنس کر بولا، سالی بھی آدھی گھر والی ہوتی ہے۔ مناہل نے ہاتھ چھڑایا، لیکن میں تو آپ کو بھائی کہتی ہوں، پلیز آپ میرے بھائی ہی بن کر رہیں۔ قسم سے دانش بھائی، مجھے بہت مان ہے آپ پر۔ دانش غصے سے بولا، یہ کیا بھائی بھائی لگا رکھا ہے تم نے؟ مناہل ڈر گئی دانش کے اس لہجے سے، آنکھیں نم ہو گئیں۔ کچن میں چلی گئی، کھانا بنانے لگی۔ دانش نے واٹس ایپ پہ ایک میسج کیا، یار سوری، پتہ نہیں کیسے غصہ ہو گیا آپ پر، آج آپ بہت پیاری لگ رہی ہو۔ مناہل نے میسج پڑھا، لیکن جواب نہیں دیا۔ مناہل کو ایک عجیب سا خوف آنے لگا تھا دانش سے۔ کھانا بنا کر آپی کے پاس بیٹھ گئی، عروہ سے باتیں کرنے لگی۔ عروہ ماں بننے والی تھی۔ مناہل پیار سے بولی، میں بہت جلد اب خالہ بننے والی ہوں۔ اتنے میں دانش بھی آ گیا۔ مناہل کی طرف دیکھ کر بولا، آئس کریم کھانے چلیں کیا؟ ماں بھی پاس بیٹھی ہوئی تھی۔ مناہل نے انکار کر دیا۔ ماں پیار سے بولی، ویسے تو کہتی رہتی ہو بھائی آئے گا تو ایسا کروں گی ویسا کروں گی، جاؤ نا اب، وہ کہہ رہا ہے تو۔ عروہ بھی کہنے لگی، میرے لیے بھی لے کر آنا۔ مناہل نہ چاہتے ہوئے بھی دانش کے ساتھ چلی گئی۔ دانش پیار سے پوچھنے لگا، ناراض ہو کیا مجھ سے؟ مناہل نے ڈرتے ہوئے جواب دیا، نہیں بھائی۔ پھر میں جب کمرے میں بلا رہا تھا تو کیوں نہیں آئی؟ بھائی آپ پتہ نہیں کیسی کیسی باتیں کرتے ہیں۔ دانش ہنسنے لگا، یار تو کیا ہو گیا، قسم سے سچ بتاؤں، مجھے اب لگتا ہے عروہ سے نہیں، مجھے تم سے شادی کرنی چاہیے تھی۔ یار تم بہت پیاری ہو، تمہاری آنکھیں، کیا بتاؤں، مجھے تو کچھ کچھ ہونے لگتا ہے۔ مناہل دل ہی دل میں اللہ کو یاد کرنے لگی، اے اللہ میری حفاظت کرنا، اے اللہ میری مدد کرنا۔ آئس کریم کھاتے ہوئے دانش کبھی ہاتھ پکڑتا، کبھی کوئی فحش بات کر دیتا۔ بابا گھر آئے، پوچھا، بھائی مناہل کہاں ہے؟ ماں نے بتایا اپنے بھائی کے ساتھ آئس کریم کھانے گئی ہے۔ بابا مسکرائے، اللہ سلامت رکھے، دانش بہت اچھا لڑکا ہے، سگے بیٹوں سے بڑھ کر ہمارا خیال رکھتا ہے، مناہل کا تو لاڈلا سا بھائی ہے۔ واپس آئے، مناہل کافی خوفزدہ تھی، جھوٹی مسکرانے لگی، اب کسی سے کیا کہتی، جسے وہ بھائی کہتی ہے وہ اس کے بارے میں کیا خیالات رکھتا ہے۔ مناہل اب دانش سے دور ہونے لگی۔ دانش کال کرتا تو مناہل کوئی رسپانس نہ دیتی، نہ کسی میسج کا جواب دیتی۔ دانش کو مناہل کا یوں اگنور کرنا بہت برا لگا۔ عروہ سے جھگڑنے لگا، تیری بہن مجھ سے بات نہیں کرتی، وہ مجھے اگنور کرتی ہے، اس کی اتنی ہمت۔ عروہ سمجھانے لگی، دانش کیا ہو گیا آپ کو؟ وہ کچھ پریشان سی ہے، نہ جانے کیوں، کچھ بتاتی بھی نہیں۔ دانش میری صحت پہلے ہی ٹھیک نہیں ہے، مجھے تنگ نہ کرو۔ دانش مسکرانے لگا، تو میری جان مناہل کو لے آؤ نا کچھ دن کے لیے، وہ گھر کے کام کاج کر لیا کرے گی۔ عروہ نے ہاں میں سر ہلایا، آپ صحیح کہہ رہے ہیں، بابا سے کہوں گی کل مناہل کو چھوڑ جائیں۔ عروہ نے امی کو کال کی، امی میری طبیعت کچھ ٹھیک نہیں ہے تو مناہل کو کچھ دن میرے پاس چھوڑ جائیں۔ امی نے کہا ٹھیک ہے میری بیٹی، کل تیرے بابا چھوڑ جائیں گے۔ مناہل کو جب پتہ چلا خاموش ہو گئی، دل نہیں چاہ رہا تھا جانے کو، لیکن وجہ کیا بتاتی، انکار کی، چلی گئی، اداس سی تھی۔ رات کو دانش گھر آیا، مناہل کھانا پکا رہی تھی، سلام کیا، ہائے میں صدقے، میری جان آ گئی میرے پاس۔ مناہل نظر جھکا کر بولی، بھائی کیسے ہیں آپ؟ دانش ہنسنے لگا، بھائی والا لفظ بھول جاؤ اب، کیا بنا رہی ہو؟ قریب ہوا، مناہل کے جسم کو چھوتے ہوئے بولا، مناہل آج مزہ آ جائے گا کھانا کھانے میں، تمہارے ہاتھوں کا بنا ہوا کھانا۔ اتنے میں عروہ کچن میں آئی، دانش آپ کب آئے؟ دانش ہمدردی جتاتے ہوئے، میری جان تم کیوں آئی ہو یہاں؟ کچھ چاہیے تھا تو مناہل کو آواز دے دیتی۔ عروہ پیار سے بولی، بس اب آپ کی بہن جو آ گئی ہے۔
عروہ کو ڈاکٹر نے مکمل بیڈ ریسٹ کا بولا تھا، اس لیے سارے کام گھر کے مناہل ہی کرتی۔ دانش کے لیے ناشتہ بنانا، اس کے کپڑے دھونا، پریس کرنا، سب کچھ مناہل کرتی۔ دانش عاشقانہ سے انداز میں بولا، مناہل دل چاہتا ہے اب عروہ کو طلاق دے دوں اور تم سے نکاح کر لوں۔ مناہل پیار سے بولی، دانش پلیز میرے ساتھ ایسی باتیں نہ کریں، رات کے 2 بج رہے تھے، مناہل سوئی ہوئی تھی۔ دانش مناہل کے پاس آیا، مناہل کو ہاتھ لگایا، وہ اٹھ گئی، جلدی سے دوپٹہ اوڑھا، عروہ سو رہی تھی۔ دانش بھائی آپ یہاں کیا کر رہے ہیں؟ دانش مسکرانے لگا، اپنی جان کے پاس آیا ہوں۔ مناہل غصے سے بولی، دانش بھائی آپ ہوش میں تو ہیں نا؟ دانش نے مناہل کا ہاتھ پکڑا، بہت تڑپایا ہے تم نے، آج تم کو میری بات ماننی ہی پڑے گی۔ مناہل سخت لہجے میں بولی، کون سی بات؟ دانش چہرے کو چومنے لگا۔ مناہل نے دھکا دیا، شرم آنی چاہیے آپ کو، میں آپ کو بھائی کہتی ہوں۔ دانش غصے سے بولا، کون بھائی؟ کہاں کا بھائی؟ تم میری سالی ہو بس، اور بہن بھائی صرف وہی ہوتے ہیں جو سگے ہوں، باقی سب ڈرامے ہیں۔ مناہل نے عروہ کو آواز دی، عروہ جیسے بے ہوش تھی۔ دانش شیطانی قہقہہ لگا کر بولا، وہ نہیں اٹھے گی، اسے نیند کی ٹیبلٹ دی ہے میں نے۔ مناہل کو خیال آیا، او اس لیے کہہ رہے تھے عروہ آپی سے آج جوس میں اپنے ہاتھ سے پلاؤں گا، اور مجھے بھی کہہ رہے تھے مناہل جوس پی لو۔ وہ تو شکر اللہ کا میرا جوس کا گلاس گر گیا۔ آپ کتنے گھٹیا انسان ہیں دانش، آپی کی حالت دیکھیں، ان کے پیٹ میں بچہ ہے اور آپ نے ان کو نیند کی ٹیبلٹ دے دی۔ دانش زبردستی کرنے لگا، عروہ سو رہی تھی، بے ہوش۔ مناہل کو 1-2 تھپڑ بھی مارا دانش نے۔ دانش دھمکی دینے لگا، مناہل اگر تم نے میری بات نہ مانی تو خدا کی قسم عروہ کو طلاق دے دوں گا۔ عروہ کے ہونٹ سے خون بہہ رہا تھا، کپڑے بھی پھٹ چکے تھے۔ اتنے میں عروہ کی حالت بگڑنے لگی۔ مناہل ڈر گئی، جلدی سے موبائل اٹھایا، کمرے سے باہر بھاگ گئی، بابا کو کال کی۔ بابا نے ٹائم دیکھا، رات کے 3 بج رہے تھے۔ اللہ خیر کرے، فون کان سے لگایا، مناہل رو رہی تھی۔ بابا پریشانی میں پوچھنے لگے، بیٹی کیا ہوا؟ مناہل روتے ہوئے بولی، بابا جلدی آ جائیں بس۔ ماں بھی پریشان ہو گئی۔ بابا نے حوصلہ دیا، میری بیٹی میں ابھی آتا ہوں۔ مناہل نے دانش کے کمرے کا باہر سے لاک لگا دیا تھا۔ دانش چلانے لگا، مناہل دروازہ کھول ورنہ عروہ کی طبیعت بہت خراب ہو گئی ہے۔ مناہل اللہ کا واسطہ ہے دروازہ کھول۔ مناہل ڈرتے ہوئے دروازے کے پاس گئی، اتنے میں بابا بھی آ گئے۔ مناہل دوڑتے ہوئے امی کے سینے سے جا لگی۔ بابا نے جلدی سے سہارا دیا، دانش کے ساتھ ہسپتال لے گئے۔ عروہ کی طبیعت کافی خراب تھی، ڈاکٹرز نے کہا کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ مناہل کے ہونٹ سے خون بہہ رہا تھا۔ امی نے پوچھا کیا ہوا ہے؟ مناہل چپ رہی، چہرہ صاف کیا، کپڑے بھی پھٹے تھے۔ امی نے اپنی چادر دی، عروہ کی سانس رک رہی تھی۔ بالآخر ڈاکٹر نے عروہ کو بچا لیا، لیکن بچے کی ڈیتھ ہو چکی تھی آکسیجن نہ ملنے کی وجہ سے۔ دانش بیٹے کو باہوں میں اٹھا کر رونے لگا۔ کچھ دن گزرے، دانش مناہل کے پاس آیا، مناہل کو بلانے لگا۔ مناہل دانش کی آنکھوں میں دیکھ کر بولی، آخر اپنی اوقات دکھا دی نا تم نے۔ میں نے اللہ کا شکر ادا کیا تھا مجھے ایک بھائی ملا، لیکن میں بھول گئی تھی میں آستین کا سام پال رہی ہوں۔ کتنا مان تھا مجھے تم پہ، مجھے لگا تھا تم میری عزت کے محافظ ہو، لیکن تم ہی میرے دامن کے دشمن نکلے۔ کیا ہے یہ؟ میرے جسم کو چھونا، میرے ہاتھ کو چومنا، میں کوئی طوائف ہوں؟ میں خاموش تھی تو صرف اس لیے کہ میری بہن کا گھر نہ خراب ہو، لیکن جاؤ دے دو طلاق عروہ آپی کو، اور تمہاری بھی 2 بہنیں ہیں نا، ایک کنواری جوان بہن ہے، سوچو تمہارا بہنوئی کہیں تمہاری دوسری بہن کے ساتھ یہ سب کچھ تو نہیں کرتا۔ اگر شرم آئے تو اپنے بیٹے کی قبر پہ جا کے معافی مانگنا اس سے، کہنا مجھ جیسے مرد ہوس کے کتے ہیں، بھیڑیے ہیں، درندے ہیں۔ دانش ہاتھ جوڑ کر معافی مانگنے لگا۔ مناہل نے آنسو صاف کیے، میں نے سب کچھ امی اور بابا کو بتا دیا ہے، دل چاہتا ہے تیرا کلیجہ چیر دوں، درندے کہیں کے۔ دانش پوٹ پوٹ کر رونے لگا۔ مناہل ہاتھ جوڑ کر کہنے لگی، خدا را اپنی بیٹیوں کو درندوں کے حوالے نہ کرے، ایک بہن بیمار ہے تو دوسری کو بھیج دیتے ہیں مدد کے لیے، جب کوئی قیامت گزر جائے پھر بیٹی کو عزت کے نام پہ خاموش کروا دیتے ہیں، یا وہ لڑکی زندگی بھر کسی کو وہ قیامت کا گزر جانا بتاتی ہی نہیں۔ بیٹیوں کو درندوں کے ساتھ لڑنا سکھائیں، کوئی بھی اگر آپ کی بیٹی کے ساتھ کچھ ایسا کرے تو اسے آواز بلند کرنا سکھائیں، نہ کہ عزت کی خاطر چپ رہنا۔
یاد رکھیں اگر آپ کی بیٹی کا دامن داغدار ہونے پر آپ بیٹی کو خاموش کروا دیں تو سمجھ لیں آپ اپنی بیٹی کو طوائف بنانے کے ذمہ دار ہیں۔ اور خدا را ایسے رشتوں سے ہر لڑکی خود کو محفوظ رکھے۔ بھائی بن کر عزت نوچتے درندے، چہرے کے اپنے دل کے منافق، ایسے رشتوں سے دور رہیں، شاید کوئی نہ کوئی اس قیامت سے گزرا ہو۔ بات پردے کی نہیں، اصل مسئلہ اس زمانے کی وحشت کا ہے۔